रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे साथियों, आपने कभी ना कभी पार्ट टाइम के बारे में तो जरूर सुना होगा, जिसमें इंसान एक मखसूस वक्त के लिए काम करता है और फिर वक्त खत्म होने पर यह काम छोड़ देता है। लेकिन आज हम आपको पार्ट टाइम काम के बारे में नहीं बल्कि पार्ट टाइम शादी के बारे में बताने जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, यकीनन ये अजीबो गरीब लफ्ज सुनकर आपको भी हमारी तरह हैरत का झटका लगा होगा कि ये पार्ट टाइम शादी से क्या मुराद है और ये कहां की जाएगी। अगर आप इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे एक बहुत बड़े इस्लामी मुल्क में एक फतवे के बारे में, जिसके मुताबिक वहां मौजूद एक मखसूस वक्त के लिए मुसलमान शादी कर सकते हैं। इसके अलावा मजीद बताएंगे कि मुसलमानों में होने वाले निकाह मुत्ता और निकाह मुस्यार को इस्लाम में क्या हैसियत हासिल है। नाज़रीन ग्रामी, यह फतवा मिस्र के मशहूर मारूफ इस्लामी स्कॉलर्स की जानिब से जारी किया गया है, जिसमें उनका कहना है कि अगर दो इंसान आपस में मोहब्बत करते हैं और अपने दरमियान ताल्लुक कायम करना चाहते हैं तो वो पार्ट टाइम शादी यानी आर्जी शादी की राह इख्तियार कर सकते हैं और अपनी ज़रूरतों को जब तक चाहें पूरा कर सकते हैं। जबकि इस फतवे का दिफा करते हुए उन्होंने कहा कि ये एक आम और कुल्ली कानून है कि अगर इंसान की तबई ख्वाहिशात सही तरीके से पूरी ना हो तो फिर इनको पूरा करने के लिए गलत रास्ता अपनाना पड़ता है, क्योंकि इस हकीकत का इनकार नहीं किया जा सकता कि तिबी ख्वाहिशात का गला नहीं घोटा जा सकता, और अगर बिल फर्ज ऐसा कर भी लिया जाए तो ऐसा काम अक्ली नहीं है, क्योंकि यह काम एक तरह से कानून खलकत से जंग है। लिहाजा जिनसी ख्वाहिश को पूरा करने का सही रास्ता यह है कि इसको माकूल तरीके से पूरा किया जाए और इस अमल से जिंदगी को बेहतर बनाया जाए। जामिअतुल अज़हर से ताल्लुक रखने उलमा उलमा मजीद कहते हैं कि इस बात का भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जिनसी ख्वाहिश इंसान की बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है। यहां तक कि बाज माहिरीन का कहना है कि जिनसी ख्वाहिश ही इंसान की असल ख्वाहिश होती है और बाकी दूसरी ख्वाहिशात की बाज़गश्त इसी तरफ होती है। लिहाजा इस ख्वाहिश को जायज़ तरीके से पूरा करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि हमारे मुआशरे में बहुत से ऐसे नौजवान हैं जो माली परेशानी या किसी घरेलू मसले की वजह से शादी नहीं कर पाते। इस मकसद के लिए हमने इस आर्जी निकाह की इजाजत दी ताकि बहुत से लोग मुख्तलिफ गुनाहों से बच सकें। प्यारे दोस्तों, दूसरी जानिब इस सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए मिस्र की दारुल अफ्ता काउंसिल ने पार्ट टाइम मैरिज को दीन इस्लाम में राइज शादी के नजरियात के खिलाफ और हराम करार दिया है। मिस्री दारुल अफ्ता की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि हमें शादी के लिए जदीद इस्लाहात की तरफ मुतवज्जो नहीं होना चाहिए और हालिया दिनों में शादी के अमल को जदीद इस्लाहात से मंसूब करना, नमूदो नुमाइश और जिनसी ख्वाहिश को तरजीह देना बिल्कुल इस्लामी कवानीन के मुनाफी है और इस्लाम किसी भी सूरत इस चीज की इजाजत नहीं देता। दारुल अफ्ता काउंसिल का कहना है कि कुछ लोग निकाह नामे को नए नाम देकर या मखसूस वक्त के लिए मुख्तस करके जो कुछ भी करते हैं, ऐसी कोशिश निकाह को बातिल करने का बायस बनती है और कानूनी शादी सिर्फ वही है जो मुस्तकबिल और तसलसल पर मबनी हो, ना कि किसी मखसूस वक्त तक महदूद हो। बसूरत दीगर ये शादी हराम है। दोस्तों, इसके अलावा भी इस अजीबो गरीब फतवे पर जामिअतुल अज़हर को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और इस फतवे को वापस लेने के लिए दबाव डाला जा रहा है। नाज़रीन ग्रामी, यहां यह भी याद रहे कि इससे पहले भी मुसलमानों में ऐसे चंद मुतनाज़े निकाह के तरीके पाए जाते हैं जिनमें निकाह मुत्ता और निकाह मिस्यार शामिल हैं, जबकि निकाह मुत्ता वली की मौजूदगी या गैर मौजूदगी में होने वाला एक ऐसा निकाह है जिसकी मुद्दत एक रोज, चंद रोज, चंद माह, साल या कई साल तक मुअय्यन हो सकती है, जो कि फरीकैन खुद तय करते हैं और इस मुद्दत के इख्तिताम पर खुद ब खुद अलहदगी हो जाती है, या अगर मर्द बाकी मांदा मुद्दत बख्श दे तब भी औरत निकाह से आजाद हो जाती है, मगर हर सूरत में इद्दत अपनी शरायत के साथ पूरी करनी पड़ती है और औलाद भी इन्हीं वालदैन से मंसूब होती है। जबकि अगर फ्रीकैन चाहें तो मुद्दत इख्तिताम मुत्ता पर अलहदगी की बजाय इसे जारी भी रख सकते हैं। यह निकाह इब्तदा से इस्लाम में मुतअद्दिद बार जायज हुआ और इसे रोका गया, फिर जायज हुआ, लेकिन तारीखी एतबार से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से चंद साल कबल तक इस निकाह की मौजूदगी पर सुन्नी भी और शिया भी दोनों इत्तिफाक करते हैं, यानी इसका असल में हलाल होना मुस्लिम और मौरूद इत्तिफाक है, मगर अक्सर शिया और सुन्नी
اور دیگر فرقے اس کی حلیت باقی رہنے یا حرام ہو جانے کے بارے میں مختلف نظریات رکھتے ہیں۔ اہل تشیع کے مطابق متع حلال ہے کیونکہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات تک حلال تھا اور صحابہ کرام یہ نکاح کرتے رہے ہیں، جیسا کہ تاریخ میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمرو بن حریث رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سلمہ بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ وغیرہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد بھی نکاح متع کو جائز سمجھتے تھے، اور اس کے علاوہ اہل مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد بھی متع کو حلال سمجھتے تھے، جبکہ اس نکاح کے بارے میں اکثریت اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ یہ منسوخ ہو چکا ہے۔ مثلا فخر الدین الرازی نے لکھا کہ متع مباح ہونے سے ہم انکار نہیں کرتے، بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ متع منسوخ ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اہل سنت یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور تک متع جائز رہا، اور حضرت جابر کی روایت ہے کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں مٹھی بھر آٹا اور کھجور پر متع کرتے رہے ہیں۔ اس حوالے سے منہاج القرآن کے مفتی محمد شبیر قادری نے کہا کہ عارضی طور پر نکاح یعنی متع بالکل جائز نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ نکاح متع دور جہلیت کے نکاحوں میں سے ایک نکاح ہے۔ یہ ابتدائے اسلام میں جائز تھا، لیکن اسے غزوہ خیبر کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرام قرار دے دیا تھا، اور پھر فتح مکہ کے موقع پر اس میں رخصت دی گئی، جبکہ وہیں پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نکاح متع کو قیامت تک کے لیے حرام قرار دے دیا، جس کا ثبوت بہت سی احادیث مبارکہ سے بھی ملتا ہے۔ جیسا کہ حضرت ربیع بن صبرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم حجۃ الوداع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گئے تو وہاں چند لوگوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں گراں لگنے لگا ہے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ عورتوں کے بارے میں فرمایا کہ ان عورتوں سے فائدہ حاصل کرو، جس کے بعد ہم ان کے پاس گئے، لیکن انہوں نے ہم سے نکاح کرنے سے انکار کر دیا، مگر وقت معین تک نکاح کی خواہش ظاہر کی۔ ہم نے اس بات کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم ان سے دن متعین کر لو، لہٰذا پھر میں اور میرے چچا زاد بھائی اس عورت کے پاس گئے اور میں نے اسے نکاح کر لیا اور اس کے پاس ایک رات ٹھہرا، اور پھر جب صبح ہوئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجر اسود اور دروازے کے درمیان کھڑے فرما رہے تھے کہ اے لوگو، میں نے تمہیں متع کی اجازت دی تھی، لیکن اب اللہ تعالیٰ نے اسے تا قیامت حرام فرما دیا ہے، لہٰذا اب جس کے پاس کوئی ایسی عورت ہے تو وہ اسے چھوڑ دے، اور جو اسے دیا ہے وہ اس سے واپس نہ لیا جائے۔ ناظرین گرامی، اسی طرح نکاح مسیار بھی ایک نکاح ہے جس میں کافی اختلافات پائے جاتے ہیں، اور مسلمانوں کی اکثریت نکاح کے اس طریقہ کار کو بھی حرام قرار دیتی ہے۔ دراصل نکاح مسیار اہل سنت خصوصاً عربوں میں رائج ایک قسم کا نکاح ہے جو عام نکاح کی طرح منعقد ہوتا ہے، مگر اس میں مرد و عورت باہمی رضامندی سے اپنے اپنے کچھ حقوق سے دستبردار ہو جاتے ہیں۔ مثلا عورت کے نان و نفتہ کا حق، ساتھ رہنے کا حق، باری کی راتوں کا حق وغیرہ۔ عام طور پر اس نکاح میں وقت مقرر نہیں ہوتا، مگر دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ زیادہ تر یہ قلیل مدت کے بعد ختم ہو جاتا ہے۔ اسی لحاظ سے یہ نکاح متع سے صرف شباہت رکھتا ہے، مگر یہ نکاح متع نہیں ہے، کیونکہ اگرچہ اس نکاح کے بعد مروجہ شادی نہیں ہوتی اور مرد و عورت اکثر ساتھ بھی نہیں رہتے اور اپنی جنسی ضروریات کو بوقت ضرورت حلال طریقے سے پورا کرتے ہیں، لیکن اس میں مدت متعین نہیں کی جاتی اور اس کا خاتمہ طلاق پر ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، ان تمام غیر شرعی نکاحوں کی ممانعت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کہنا بالکل بھی مشکل نہیں ہے کہ حال ہی میں مصر میں جاری ہونے والا فتویٰ بالکل حرام اور اسلامی اصولوں کے منافی ہے، اور پارٹ ٹائم شادی یا عارضی شادی کا اسلام میں کسی قسم کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔